अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे नाज़रीन, मैं हूँ हाफ़िज़ हकीम शब्बीर अहमद। मेरे प्यारे नाज़रीन, आज का जो मेरा वीडियो का अनवान है वो है अलसी के मुतलका। तो अलसी के मुतलका आपने बहुत सी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन जो मेरा इल्म आपको अंदाज़ा हो चुका है वो दूसरे लोगों से डिफरेंट होता है। उसकी वजह ये है कि मेरा अपना दवा खाना है और मैं लोगों को हर चीज़ हकीकत बताता हूँ, किसी को गलतफहमी में नहीं रखता। और इसके अलावा ये है कि जिस चीज़ का फ़ायदा जो होता है वही बताता हूँ, अपनी तरफ से या किसी बंदे की सुनी सुनाई बात मैं कभी भी आपसे शेयर नहीं करता। तो जो नुस्खा मैं आज़मा लेता हूँ मरीज़ों पर, उसके जो फ़वाइद मुझे अच्छे मिलते हैं, पॉजिटिव मिलते हैं, तो मेरा दिल करता है कि वो इल्म मैं आप तक शेयर करूँ। चूँकि आपने अंदाज़ा किया होगा कि पहले जितने भी तबीब थे, हुक्मात थे, वो इस दुनिया से चले गए, लेकिन अपने नुस्खा जात को साथ ही लेकर वो दफन हो गए, ज़मीन के अंदर चले गए। उन लोगों ने अपने नुस्खा जात को दूसरे लोगों में शेयर नहीं किया। यही वजह है कि आजकल हिकमत का इलाज बहुत कम है लोगों के पास, तो ज़्यादातर लोग इंग्लिश अद्वियात की तरफ भागते हैं। वक्ती फ़ायदे के लिए बहुत से नुकसानात को वो ले लेते हैं जो कि जिस्म के लिए और ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा मोहलक होते हैं। तो प्यारे नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो अलसी के मुतलका है। अलसी मेरे पास पड़ी भी हुई है, ये देखें, ये बारीक बारीक दाने होते हैं, ये देखें अलसी के बीज हैं ये। तो इसको सर्दियों और गर्मियों में दोनों मौसमों में इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन आपने लोगों से सुना होगा कि सिर्फ और सिर्फ इसको सर्दियों में इस्तेमाल करते हैं। बहुत देखा भी है, गांव में जाके देखा है, गांव के लोग इधर आते भी हैं, वो ये बताते हैं हम जी सिर्फ सर्दियों में अलसी की पिनियाँ बना लेते हैं। कुछ जो स्वीट वाले हज़रात हैं वो स्वीट में इसको डाल लेते हैं, या सर्दियों में इसको जो है ना वो इस्तेमाल करना मुनासिब समझते हैं। प्यारे नाज़रीन, जो अल्लाह ताला ने कोई चीज़ आप लोगों के लिए तोहफ़ा दी हुई है या आपको नेमत दी हुई है, उसको तो हर मौसम में इस्तेमाल किया जा सकता है। अल्लाह ताला की तो इतनी नेमतें हैं, अगर आप उनको शुमार करना शुरू कर दें, गिनना शुरू कर दें, तो यकीन कीजिए बंदे की हैसियत ख़त्म हो जाए, बंदे की गिनती ख़त्म हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला की नेमतें ख़त्म ना होंगी। तो बात यह है कि अलसी के फ़वाइद जो हैं वो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सर्दियों और गर्मियों दोनों मौसम में इस्तेमाल किया जाता है। मैंने अक्सर मरीज़ों को इसको कैप्सूल में भर कर दिया भी है, और बहुत से तबीब हकीम ऐसा करते भी हैं। और इसको आप साबुत इस्तेमाल ना करें, इसको आप ग्राइंड कर लें, घर में ग्राइंड करके इसका पाउडर बना सकते हैं। इसमें कोई और चीज़ आपने अगर मिक्स करनी है तो आप इसको कलवंजी इसके अंदर डालें बराबर वज़न में, तो इसकी अफादियत और बढ़ जाएगी। तो इसके फ़वाइद ये हैं कि सबसे पहले ये दिमाग के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दिमाग के अंदर जितने भी फाजल रतूबात होती हैं, जैसे नज़ला, ज़ुकाम, केरा आ जाना, उसको ये ख़त्म करता है। मैदे के अंदर जितने भी फासद मादे होते हैं उनको ये ख़त्म करता है, क्योंकि ये गर्म होता है। ये जो अलसी होती है ये गर्म होती है, तो इस वजह से जिस्म के अंदर इसके फ़वाइद भी, गर्म मिजाज वालों को ये इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, लेकिन वो लोग जिनका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है उनको भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिस्म के अंदर इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। और वो लोग जिनको असाबी तनाव, जिस्म में दर्दें, पट्ठों में खिंचाव आ जाता है, ख़ास तौर पर वो लोग स्टूडेंट्स हज़रात या वो वर्कर जो कंप्यूटर पर ज़्यादा देर काम करते हैं, अगर वो अलसी और कलवंजी दोनों मिलाकर खाते हैं तो उनके असाब और पट्ठे वो भी ठीक हो जाते हैं, थकावट ठीक हो जाती है। आधा चम्मच वो अगर इसको पानी के साथ, नीम गर्म पानी या दूध के साथ लेते हैं तो मैदा के अंदर जितने भी फुजला होता है, तेज़ाबियत होती है, तुरशी आ जाती है, उसको ये ख़त्म करके आपके जिस्म से गिल्टियाँ या जिगर के इर्द गिर्द जितने भी फासद मादे इकट्ठे हो जाते हैं वो ख़त्म करके पखाना के ज़रिए बाहर खारिज कर देता है। और मज़ीद ये है कि वो लोग जिनका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, चूँकि इसके अंदर भी आयल होता है, ये आयली होती है अलसी, तो जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, कोलेस्ट्रॉल वालों के लिए भी ये बहुत ही कीमती चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है। जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है उन लोगों को चाहिए
کہ وہ اپنے ہارٹ اٹیک سے بچنے کے لیے، اپنے کولیسٹرول کو کم کرنے کے لیے ان کو یہ استعمال کرنا چاہیے۔ اس کا طریقہ یہی ہے کہ وہ پہلے اگر وہ اس کے ساتھ کلونجی ایڈ کرتا ہے تو زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر سمپل اس کو السی کو ہی وہ گرائنڈ کر کے رکھ لیتا ہے تو وہ آدھا چمچ صبح نہار پیٹ لے اور آدھا چمچ رات کھانے سے پہلے لینی ہے، کھانے کے بعد آپ نے اس کو نہیں لینا۔ اور مزید وہ لوگ جن کو موٹاپا آ گیا ہے، اگر وہ موٹاپے سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ السی لیں 100 گرام کلونجی لیں اور 100 گرام اجوائن لیں۔ اجوائن دیسی لینی ہے۔ تینوں چیزوں کو آپ ملا کر آدھا چمچ صبح نہار پیٹ نیم گرم پانی کے ساتھ اور آدھا چمچ رات کھانے کے 2 گھنٹے کے بعد آپ نیم گرم پانی کے ساتھ لیں تو یقین کیجئے بہت تیزی سے وزن کم ہوتا ہے، بہت تیزی سے۔ اور اس کے علاوہ وہ حضرات کے جن کا خاص طور پر میری مائیں بہنیں بیٹیاں عورتیں جن کو وہ فیڈ نہیں کراتی یا اکثر وہ ایسی بیماری آ جاتی ہے کہ جس کی وجہ سے چھاتی میں درد ہوتی ہے یا ڈاکٹروں کے پاس جا کے چیک کرواتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی چھاتی کا کینسر ہو گیا، جی آپ کو بریسٹ کینسر ہو گیا ہے، تو ان کے لیے بھی یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ تو ان کو اگر استعمال کرنا ہے تو وہ ایسے کریں گے، السی لیں 50 گرام یا 100 گرام لے لیں، تو 100 گرام سنا مکی لینی ہے، 100 گرام اس کے اندر آپ نے کلونجی ڈالنی ہے۔ تو تینوں چیزوں کو آپ کوٹ کر گرائنڈ کر کے تینوں چیزوں کو آپ صفوف بنا کر 500 گرام کے کیپسول بھر لیں، تو 2 کیپسول صبح کھانے کے بعد اور 2 کیپسول رات کو۔ ایسی بچیاں جن کو بریسٹ کینسر ہو گیا وہ اگر استعمال کرتی ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اور اس کے علاوہ جن کے جوڑ سویل کر گئے یا جن کو لوگوں نے ڈاکٹروں نے بتا دیا کہ آپ کو گینٹیا ہو گیا ہے یا گینٹیا ہو رہا ہے یا جن کے جوڑ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، تو ان کے لیے سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ ایسے کریں کہ ایسے مریضوں کو آپ پیپل لاکھ السی کے اندر جتنی السی کی مقدار ہو اتنا ہی آپ نے پیپل لاکھ آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے، اور کلونجی بھی ساتھ نہیں اتنی مقدار میں، چاہے 100 گرام لیا تو ساری چیزیں 100 گرام ہونی چاہیے، اور یہ تمام چیزیں آپ نے پاؤڈر بنا کر رکھ لینی ہے۔ تو اس کے اگر آپ کیپسول بار لیتے ہیں تو آپ کو کھانے میں آسانی ہو گئی، نہیں تو آپ ویسے بھی آدھا چمچ 3 ٹائم صبح دوپہر رات کو آپ لے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے بھی فائدہ مند ہوگا۔ تو وہ دوست حضرات جن کو یرقان کا مسئلہ ہے تو وہ بالکل اس کو استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ گرم ہوتا ہے تو یہ جگر کے جو محرکات ہے جگر کی حرکت کو تیز کرے گا تو آپ کے بلڈ میں گرمی آ جائے گی۔ مزید وہ لوگ کہ جن کو شوگر کا مسئلہ ہے، شوگر والے حضرات کے لیے یہ ہے کہ وہ السی 100 گرام لیں، اس کے اندر آپ اندر جو تلخ 100 گرام ڈالیں، یہ دونوں چیزیں آپ نے 100 گرام لے کر اس کے اندر آپ نے تمہ ڈالنا ہے 100 گرام، گوند ککر ڈالنی ہے 100 گرام اور کلونجی ڈالنی ہے 100 گرام۔ یہ ساری چیزیں برابر وزن میں لے کر اگر آپ اس کے کیپسول بھر لیتے ہیں 500 ملی گرام کے، تو 1 کیپسول صبح، 1 دوپہر اور 1 رات کو، جیسے جیسے شوگر کا لیول ٹھیک ہوتا جائے گا آپ اس کی مقدار کو کیپسول کو دن میں پھر 1 مرتبہ کر دیں۔ تو یہ تھا شوگر کے متعلقہ علاج، اور وہ لوگ جو انسولین لگاتے ہیں ان کے لیے بھی یہی نسخہ فائدہ مند ہوگا۔ تو پیارے ناظرین، السی کے متعلقہ تو بہت لمبی بحث ہے، تو یہ شارٹ سا میں نے آپ کو کلپ دیا ہے، یہ شارٹ سے جو نسخے میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں یہ میرے آزمودہ نسخے ہیں جو میں نے لوگوں کو دیے بھی ہیں، میں خود بنا کر یہ دیتا ہوں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنے علم کو آپ لوگوں سے شیئر کروں، کیونکہ اکثر میں نے دیکھا ہے حکیم مر جاتا ہے لیکن اپنے ہاتھ کاٹ کر کو نہیں دیتا، تو لیکن میں نے بھی اللہ کو جان دینی ہے، میرا دل کرتا ہے، یقین کیجئے میرے اندر کی جو ہارٹ فیلنگز ہیں وہ میں یہ بتاتے ہیں، اپنے اندر جو میرے ایموشنز ہیں وہ میں چاہتا ہوں آپ سے جو ہے وہ ظاہر کروں، آپ کے اوپر اس کو جو ہے میں واضح کروں اور میں اپنے اندر کی جو باتیں وہ آپ سے شیئر کروں۔ تو پیارے ناظرین، اگر نسخہ جات بنانے میں یا ویڈیو کے اندر کوئی بھی کمی بیشی ہو تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ تو پیارے ناظرین، اگر آپ کو نسخہ بنانے میں کسی قسم کی یا ویڈیو کے بنانے میں کوئی بات سمجھ نہ لگی ہو تو آپ مجھ سے ضرور فون پر رابطہ کریں، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ضرور آگاہ کروں گا۔ میرا نمبر نوٹ فرما لیں 0343 416 7476۔ کسی وقت بھی آپ مجھے وائس کال واٹس ایپ کر سکتے ہیں
یا آپ مجھے کوئی میسج کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی میں آپ کو ضرور آگاہ کروں گا، ہر ڈیٹیل دوں گا، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔